अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ भाइयों और बहनों। आज हम बात करने जा रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत के वक़्त ज़ाहिर होने वाली निशानियों के बारे में। वो लम्हा आ चुका था जिसका इंतज़ार ज़मीन भी कर रही थी और आसमान भी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुके थे और ये सिर्फ़ एक बच्चे की पैदाइश नहीं थी, ये पूरी इंसानियत के लिए एक नई सुबह थी। लेकिन असल हैरत तो अब शुरू होती है, क्यों ना कि जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए, दुनिया बदलना शुरू हो गई। ऐसे ऐसे वाक़ियात पेश आए जो आज भी इंसान को हैरान कर देते हैं और ईमान को ताज़ा कर देते हैं। तो आइए जानते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के फ़ौरन बाद के वो हैरत अंगेज़ और ईमान फ़रोज़ वाक़ियात को। वलादत के वक़्त ज़ाहिर होने वाली निशानियाँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत का लम्हा पूरी इंसानियत के लिए एक अजीम रहमत का आगाज़ था। ये कोई आम पैदाइश नहीं थी, बल्कि अल्लाह ताला की ख़ास रहमत का ज़हूर था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत का लम्हा पूरी इंसानियत के लिए एक अजीम रहमत का आगाज़ था। ये कोई आम बच्चे की पैदाइश नहीं थी, बल्कि अल्लाह ताला की ख़ास रहमत का ज़हूर था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत की खबर दादा अब्दुल मुत्तलिब को मिली तो इनके दिल में बेहद खुशी पैदा हुई। वो फौरन आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में लिया और मोहब्बत से देखा। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा ले गए। वहाँ खड़े होकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और दुआ की। इसी मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद रखा गया, जिसका मतलब है बहुत ज़्यादा तारीफ किए जाने वाला। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि वलादत के वक़्त एक ख़ास नूर ज़ाहिर हुआ जो दूर तक फैल गया। ये नूर आम रोशनी नहीं थी, बल्कि एक रूहानी और पुरसकून नूर था, जिससे पूरा माहौल रोशन हो गया। इसी लम्हे माहौल में अजीब सी ठंडक, सुकून और बरकत महसूस हो रही थी, जैसे ज़मीन भी खुश हो रही हो। अरब में रिवाज था कि बच्चों को देहात में परवरिश के लिए भेजा जाता था ताकि वो साफ माहौल में बड़े हों। सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को स्वाबिया ने दूध पिलाने की सआदत हासिल की। वो अबू लाहब की लोंडी थी और ये भी अल्लाह ताला की हिकमत थी कि इब्तदा ही से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों के तल्लुकात जुड़ने लगे। बाद में हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मक्का आईं। इब्तदा में वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने से हिचकिचा रही थी, क्यों ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम थे। लेकिन जब कोई और बच्चा ना मिला तो इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कबूल कर लिया और यही फैसला इनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी बरकत बन गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद इनके घर में हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ आईं। कमज़ोर ऊँटनी दूध देने लगी, जानवरों में बरकत आ गई, घर में खुशहाली और सुकून बढ़ गया। हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद फरमाया करती थी, जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर आए, हर चीज़ में बरकत ही बरकत हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का एक और अहम और रूहानी वाक़िया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ थे जब अचानक दो फरिश्ते आए। इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निहायत अदब से और मोहब्बत से लटाया, सीना मुबारक खोला और दिल को निकाला। दिल को जमजम के पानी से पाक किया गया और इसमें से एक ख़ास हिस्सा निकाला गया जो रूहानी आलूदगी से मुतल्लिक था। इसके बाद दिल को दोबारा अपनी जगह रख दिया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल पुरसकून हो गए। दूसरे बच्चों ने ये मंजर देखा तो घबरा गए और दौड़कर हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बताया। इस वाक़ये का सही मुस्लिम में भी जिक्र किया गया है। इसका मकसद ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचपन ही से गुनाहों और बुराई के असरात से महफूज और पाक रखा गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बचपन ही में आजमाइशों से भर गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही वफात पा चुके थे। 6 साल की उम्र में ही
آپ کی والدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بہت بڑا صدمہ تھا۔ پھر 8 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا عبد المطلب بھی اس دنیا سے چلے گئے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کفالت آپ کے چچا ابو طالب نے کی۔ بچپن میں اتنے صدمات کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی شکوہ نہیں کیا، بلکہ صبر اور وقار کے ساتھ زندگی گزاری۔ ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی اولاد سے بڑھ کر محبت دی۔ وہ خود زیادہ امیر نہیں تھے، لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر طرح کے آرام دیتے۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتے تھے اور ہر سفر میں آپ کو ساتھ رکھتے۔ تجارت کے قافلوں میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ساتھ ساتھ رہتے۔ ان کی محبت کا اندازہ یہ تھا کہ وہ خود تکلیف برداشت کر لیتے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی تکلیف نہ ہونے دیتے۔ مکہ کے سخت ماحول میں ابو طالب کا سایہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حفاظت اور محبت دونوں کا ذریعہ تھا۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ شام کی تجارت کے سفر پر گئے۔ راستے میں بصرہ کے مقام پر ایک راہب بحیرہ نے قافلے کو دیکھا۔ اس کی نظر خاص طور پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ٹھہر گئی۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غور سے دیکھنے لگا۔ اس نے چند نشانیاں محسوس کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر نور اور اس کے ساتھ ہی ایک خاص سایہ، غیر معمولی وقار اور سکون۔ بحیرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا کو الگ بلا کر کہا، یہ بچہ بہت عظیم مستقبل رکھتا ہے، یہ آخری نبی ہو سکتا ہے، اس کی حفاظت بہت احتیاط سے کریں۔ اس کے بعد ابو طالب نے سفر جلدی ختم کر کے واپس مکہ آنے کا فیصلہ کیا۔ مدینہ کے بعد یہودی علماء اپنی کتابوں سے جانتے تھے کہ آخری نبی آنے والے ہیں۔ کچھ علماء نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی علامات کو دیکھ کر پہچاننے کی کوشش کی، لیکن اکثر نے حق کو ماننے کی بجائے انکار کر دیا۔ وجہ یہ تھی کہ سچائی واضح ہونے کے باوجود ان کے دل حسد اور ضد سے بھرے ہوئے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بچپن بالکل پاکیزہ تھا۔ آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، کبھی بتوں کے قریب نہیں گئے، کبھی برائی میں حصہ نہیں لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچائی اور امانت کی وجہ سے لوگ بچپن ہی سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صادق اور الامین کہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بچپن سے ہی خاص حفاظت میں رکھا۔ ایک واقعے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غلط ماحول سے بچا لیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غفلت کی حالت میں محفوظ رکھا گیا۔ یہ اس بات کی واضح نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ خود اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگرانی فرما رہے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ہستی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے بچپن ہی سے اپنی خاص حفاظت میں رکھا، جن کی زندگی کا ہر لمحہ انسانیت کے لیے روشنی، رحمت اور ہدایت بن گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت صرف تاریخ نہیں بلکہ دلوں کو بدل دینے والی ایک زندہ حقیقت ہے۔ اس ویڈیو کو سننے کے بعد درود شریف ضرور پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد۔ اگر آپ کو یہ سیریز پسند آ رہی ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک بھی کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ مزید ایسے ہی ایمان فروز موضوعات واقعات آپ تک پہنچتے رہیں۔ پھر ملیں گے اگلے ایمان فروز موضوع کے ساتھ، تب تک فی امان اللہ۔